अमरीकी मीडिया ने दावा किया है कि ईरान और अमरीका के मुज़ाकरातकार मुआहदे के वसी असूलों पर मुत्तफिक हो चुके। अमरीका समझता है कि ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुज्तबा खामनई ने मुआहदे के खदोखाल की मंजूरी भी दी है। किसी भी चीज पर दस्तखत होने से पहले हतमी मुआहदा तय होना बाकी है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने अमरीकी अखबार दी न्यूयॉर्क टाइम्स को बताया है कि ईरान के साथ मुमकिना मुआहदे को खित्ते की हिमायत तो हासिल है, ताहम जौहरी मुआहदा 72 घंटों में कागज पर सरसरी तौर पर तय नहीं किया जा सकता। मार्को रूबियो ने कहा कि हम इसे मौखर नहीं कर रहे, लेकिन जौहरी मुज़ाकरात इंतहाई तकनीकी नौइयत के होते हैं। उन्होंने मज़ीद बताया कि इस वक्त खित्ते के 7 या 8 ममालिक इस हिकमत अमली की हिमायत कर रहे हैं और अमरीका इस समत में आगे बढ़ने के लिए तैयार है। ट्रंप और मैं मुत्तफिक हैं कि ईरान को जौहरी हथियार हासिल नहीं करने देंगे। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का एक्स पर बयान, कहा कि मेरी पॉलिसी भी सदर ट्रंप की तरह गैर तब्दील शुदा है। ईरान को जौहरी हथियार हासिल नहीं करने दिए जाएंगे। नेतन्याहू का कहना था कि मेरी सदर ट्रंप से गुज़िश्ता रात बात हुई। हम दोनों इस बात पर मुत्तफिक हुए कि ईरान के साथ किसी भी हतमी मुआहदे में जौहरी खतरे का मुकम्मल खात्मा जरूरी है। इसका मतलब ये है कि ईरान की जौहरी अफजूदगी की तनसीबात खत्म की जाएं और इसके अफजूदा जौहरी मवाद को ईरानी सरजमीन से हटा दिया जाए। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। मनासिक हज का आगाज हो गया। मिना में दुनिया की सबसे बड़ी खैमा बस्ती आबाद लाखों आज़मीन हज खैमों के शहर मिना पहुंचना शुरू हुए। मिना पहुंचने का ये अमल आज दोपहर तक जारी रहेगा। आज़मीन हज आज रात मिना में कयाम करेंगे और कल 9 ज़िलहज को हज के रुकने आज़म वकूफ अरफा के लिए मिना से अरफात रवाना हो गए। सऊदी महकमे मौसमियात का कहना है कि मक्का मुकरमा में सख्त गर्मी है। वकूफ अरफा के दिन दर्जा हरारत 47 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा सकता है। सवात एक्सप्रेस वे पर वैन और बस में तसादुम के बायस 11 अफराद जाँ बहक जबकि 7 जख्मी। मोटरवे पुलिस के मुताबिक हादसा वैन ड्राइवर की गफलत व लापरवाही की वजह से पेश आया। तेज रफ्तार वैन ने सड़क किनारे खड़ी बस को पीछे से टक्कर मारी। बस कराची से बुनेर और वैन रावलपिंडी से दीर जा रही थी। हादसे की इत्तला मिलते ही मोटरवे पुलिस मौका पर पहुंच गई। नाशों और जख्मियों को मर्दान मेडिकल कॉम्प्लेक्स मुंतकिल कर दिया गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ का अली बाबा हेडक्वार्टर्स का दौरा। एग्जीक्यूटिव चेयरमैन जुसाई ने वजीर आजम शहबाज शरीफ का इस्तकबाल किया। चीनी सरमायाकारों से खिताब में कहा, हम पाकिस्तान चीन दोस्ती के 75 साल मुकम्मल होने का जश्न मना रहे हैं। पाकिस्तान और चीन की दोस्ती की मिसाल दुनिया में कहीं नहीं मिलती। सदर शी जिनपिंग की क़यादत में पाकिस्तान के ताल्लुकात को वुसअत मिल रही है। गुज़श्ता साल पाकिस्तान में मुस्तहिक अफराद के लिए डिजिटल वाल्ट का इजरा किया गया। मुस्तहिक अफराद को शफाफ अंदाज में डिजिटल वाल्ट के जरिए खतीर रकम तकसीम की गई। FBR की मुकम्मल डिजिटाइजेशन एक अहम संगमील है। वजीर आजम ने कहा, शेंजन से हांगजोंग अरबों डॉलर के MOUs पर दस्तखत किए। 30% MOUs मुआहिदों में बदल चुके, जिसकी मालियत अरबों डॉलर है। वजीर आजम ने कहा, MOUs को तेजी से मुआहिदों में बदलना वक्त की अहम जरूरत है। एग्जीक्यूटिव चेयरमैन जोसाई की ईरान अमरीका जंग बंदी के हवाले से पाकिस्तान की किरदार की तारीफ। कहा, खित्ते में अमन कोशिशों के लिए पाकिस्तान का कलीदी किरदार है। सेहत आमा के शोबे में वजीर आजम शहबाज शरीफ की क़यादत में बेहतरीन काम हो रहा है। वजीर आजम की शेंग हवानिंग युआन के जी कंपनी और शोजिंग फार्मास्यूटिकल ग्रुप के नुमाइंदों से मुलाकातें। वजीर आजम की स्टार जॉर्ज ग्रुप के चेयरपर्सन से भी मुलाकात। इलेक्ट्रिक गाड़ियों के चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर और स्मार्ट मोबिलिटी सिस्टम्स पर ताउन पर गुफ्तगू। वजीर आजम ने शोजिंग फार्मास्यूटिकल के सदर से भी मुलाकात की। पाकिस्तान में तिब्बी शोबे में सरमायाकारी के मौके पर तबादला ख्याल किया गया। शेंग हवानिंग युआन के जी कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव एग्नेस सीव की मुलाकात। CATL के एग्जीक्यूटिव सदर आस्कोरलो भी वजीर आजम शहबाज शरीफ से मिले। मुलाकात में पाकिस्तान में सरमायाकारी में इजाफे पर तबादला ख्याल किया गया। वजीर आजम ने पाकिस्तान में कारोबार में आसानी के लिए हुकूमत की पॉलिसियों पर रोशनी डाली। महकमा दाखिला पंजाब की ज़ेर एहतमाम उलमा व मशाइख कॉन्फ्रेंस। सूबाई वजीर और चेयरमैन काबीना कमेटी बराए अमन व अमान ख्वाजा सलमान रफीक ने सदारत की। सेक्रेटरी दाखिला डॉक्टर अहमद जावेद काजी और सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर एहसान भुट्टा की शिरकत। कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए ख्वाजा सलमान रफीक ने कहा, क़याम अमन न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक बुनियादी जरूरत की हैसियत अख्तियार कर चुका है। ऐसे हालात में उलमा व मशाइख की जिम्मेदारी और भी बढ़ जाती है। तारीख गवाह है, मिंबर व मेहराब ने हमेशा इस्लाह, इत्तेहाद और रहनुमाई का किरदार अदा किया। उन्होंने कहा, नफरत अंगेज बयानिया किसी भी माशरे के अमन, इस्तेहकाम और इज्तिमाई शऊर के लिए जहर कातिल की हैसियत रखता है। सेक्रेटरी दाखिला डॉक्टर जावेद काजी ने कहा, पंजाब हुकूमत शिद्दत पसंदी के खात्मे और रवादारी के फरोग का पैगाम आम कर रही है। दीन इस्लाम अमन, मोहब्बत और रवादारी का दर्स देता है। कॉन्फ्रेंस के शुरका ने पैगाम पाकिस्तान के 22 नुकात की भरपूर तायीद की।
عید قربا کی آمد، مویشی منڈیوں میں گہما گہمی عروج پر، بلند قیمتوں کے باعث خریدار پریشان، ہوش ربا قیمتوں کے باعث خریدار خالی ہاتھ واپس جانے پر مجبور۔ گزشتہ سال کے مقابلے میں بکروں، دمبوں اور بڑے جانوروں کی قیمتوں میں غیر معمولی اضافہ ریکارڈ۔ خریداروں کا کہنا ہے کہ عام آدمی کے لیے قربانی کرنا مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ دوسری جانب بیوپاری اپنی مرضی کے نرخ وصول کر رہے ہیں۔ مویشی مالکان اور بیوپاریوں کا کہنا ہے کہ چارے کی قیمتوں میں بے پناہ اضافہ، ٹرانسپورٹ اخراجات اور دیگر اضافی چارجز کے باعث انہیں بھی مشکلات کا سامنا ہے۔ مویشی منڈیوں میں ایک سے بڑھ کر ایک جانور فروخت کے لیے موجود۔ لاہور کی سگیاں مویشی منڈی میں نایاب نسل کے جانور فروخت کے لیے لائے گئے ہیں، جہاں بلا، شیرا، اوریو، بسکٹ اور پانڈا نامی بیل مرکز نگاہ ہیں۔ 4 من کے جانور کی قیمت 5 لاکھ روپے، 30 من کے جانوروں کی قیمت 35 لاکھ روپے تک ڈیمانڈ۔ مویشی مالکان کا کہنا ہے کہ انہوں نے جانوروں کی بہترین اور ناز سے دیکھ بھال کی، ان کے کھانے کا بھی بھرپور خیال رکھا۔ عید الاضحیٰ کے موقع پر قوانین کی خلاف ورزی کرنے والے ٹرانسپورٹرز کے خلاف پنجاب حکومت کا گرینڈ آپریشن جاری، زائد کرایہ وصولی اور دیگر خلاف ورزیوں پر 6 افراد گرفتار۔ ناقص انتظامات پر ایڈمنسٹریٹر لاڑی اڈا کو معطل کر دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایات پر مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب ذیشان ملک، وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر اور ڈی سی لاہور علی اجاز نے لاڑی اڈا کا اچانک دورہ کیا۔ صوبائی وزیر نے کہا کہ مسافروں سے زائد کرایہ وصولی کرنے والوں کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا، جبکہ ذیشان ملک کا کہنا تھا کہ ٹرانسپورٹ اڈوں پر مافیا اور گراں فروشی کا مکمل خاتمہ کیا جائے گا۔ عید الاضحیٰ کے دن سورج عین خانہ کعبہ کے اوپر ہوگا۔ عرب میڈیا کے مطابق اس دن سورج کی عمودی پوزیشن سے ہیٹ ویو کا خطرہ نہیں۔ یہ موقع 139 سال میں صرف ایک بار آتا ہے۔ سورج کے اس طرح خانہ کعبہ کے عین اوپر عمودی شکل میں آنے سے بغیر کسی جدید آلات کا استعمال کیے قبلہ رخ کا درست تعین کیا جا سکے گا۔ سورج کا تعین کرنے کے لیے دنیا کے کسی بھی مقام سے مکہ وقت کے مطابق سورج کو دیکھا جائے گا، اور جس سمت میں اس وقت سورج دکھائی دے گا وہ قبلہ کی سمت ہوگی۔ محکمہ داخلہ پنجاب میں کابینہ کمیٹی برائے امن و امان کا اجلاس، صوبہ بھر میں تمام عبادت گاہوں اور حساس تنصیبات کی سیکیورٹی اپ گریڈ کرنے کی ہدایات۔ صوبائی وزیر و چیئرمین کابینہ کمیٹی خواجہ سلمان رفیق، صوبائی وزیر و کو چیئرمین کابینہ کمیٹی بلال یاسین، صوبائی وزیر بلال اکبر خان اور دیگر نے شرکت کی۔ کابینہ کمیٹی کا کوئٹہ بم دھماکے میں قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع پر اظہار افسوس۔ چیئرمین کابینہ کمیٹی خواجہ سلمان رفیق کا کہنا تھا کہ پنجاب بھر میں قیام امن کے لیے قانون نافذ کرنے والے ادارے بھرپور کوشش کر رہے ہیں۔ بلال یاسین بولے، تمام اضلاع کی انتظامیہ عدم تنظیموں کی فہرستیں واضح اویزاں کرے۔ سیکرٹری داخلہ پنجاب ڈاکٹر احمد جاوید قاضی کا کہنا تھا کہ پنجاب میں عید اجتماعات پر فول پروف سیکیورٹی فراہم کی جائے گی۔ سوشل میڈیا پر نفرت انگیزی اور فرقہ واریت کی ہرگز اجازت نہیں دیں گے۔ ملک بھر میں آج سے 31 مئی کے دوران گرمی کی شدید لہر کی پیشگوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 31 مئی تک درجہ حرارت معمول سے 5 سے 7 ڈگری سینٹی گریڈ بڑھنے کا امکان۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ سکھر، جیکب آباد، لاڑکانہ، موہن جوداڑو، دادو شہید بے نظیر آباد، حیدرآباد، سبی، تربت، ڈیرہ غازی خان اور ملتان سمیت جنوبی پنجاب میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 47 سے 50 ڈگری سینٹی گریڈ پہنچ سکتا ہے۔ کراچی میں درجہ حرارت 35 سے 38 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی توقع۔